कर्नल दिमित्रो कोज़्योरा, राउंड द क्लॉक उसकी सर्विलेंस शुरू की गई, उस पर नज़र रखी जाने लगी और उसकी एक एक चीज़ को बहुत ही गहराई के साथ परखा गया। कर्नल कोज़्योरा जो था वो तमाम सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखता था, उसी की कॉपी रूस को भेजता था। उन्हीं बुनियादों पर रूस जो बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ करके यूक्रेन को नुकसान पहुँचाता था। वो अपने मुल्क की खुफिया एजेंसी के आला तरीन ओहदे पर फाइज था और रोज़ाना उसकी आंखों के सामने से बहुत से कौमी राज, बहुत बड़े बड़े राज गुजरते थे। ऐसे राज कि अगर वो दुश्मन को बता दे तो उसके मुल्क पर क़यामत बीत जाए, और ऐसा ही हुआ। दुश्मन ने बहुत से एजेंट्स बनाने के बजाय उसी को ख़रीद लिया, उसी को लालच दिया, उसी को अपने साथ मिला लिया, और उसके बाद उसके मुल्क पर वो क़यामत बीती। क्या आसमान से आग बरस रही थी और ज़मीन दहक रही थी, और पूरी फ़ौज और पूरी इंटेलिजेंस परेशान हो गई कि आखिर इतनी ज़बरदस्त किस्म की इन्फॉर्मेशन किसके हाथ लग रही है, कैसे लग रही है, कहाँ से लीक हो रही है। और उसी के बाद शुरू किया गया आर्मी में एक ऑपरेशन रैट, चूहे की तलाश। उस चूहे की तलाश जो बोरियां कुतरता कुतरता पूरा गोदाम खा गया और किसी को ख़बर ना हुई। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। कर्नल दिमित्रो कोज़्योरा यूक्रेन की खुफिया एजेंसी SBU के आला तरीन ओहदे पर फाइज था और उसके पास बहुत से कौमी राज थे। रोज़ाना उसकी आंखों के सामने, नज़रों के सामने से गुज़रते थे। और वो जब 2018 में ऑस्ट्रिया के दारुल हुकूमत वियना गया तो वहाँ पर उसकी मुलाकात हुई FSB के एक आला ओहदेदार से। FSB रूस की आला तरीन खुफिया एजेंसी है। उस ओहदेदार ने उसको पैसों का लालच दिया और बिल आखिर बहुत ही कोशिशों के बाद उसको ख़रीद लिया और बताया कि हम तुम्हें बताएंगे कि कब हमें तुम्हारी ज़रूरत है तो तुम हमें बहुत कीमती राज अपने मुल्क के देना। वो हामी भरकर वापस यूक्रेन आ गया। 2022 में जंग छिड़ गई यूक्रेन और रूस के दरमियान, और उसके बाद 2024 में दिसंबर में उसका फ़ोन बजा और उसके फ़ोन पे वही ऑपरेटिव था जो FSB का था, और उसने रूसी एजेंट ने उसको कहा कि अब वक्त आ गया है कि तुम अहम तरीन और कीमती तरीन जो यूक्रेन की मिलिट्री और उसकी गवर्नमेंट से रिलेटेड मालूमात हैं वो हमें देना शुरू करो। तुम तमाम क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स को एक जगह रखो, सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स जो तुम्हारे पास आते हैं और जिन पे टॉप सीक्रेट लिखा होता है वो अपने पास रखो और उसकी एक कॉपी हमें भेज दिया करो, और उसके एवज़ तुम्हें मुँह मांगे पैसे मिलेंगे। उसने ऐसे ही करना शुरू कर दिया। लेकिन ये मामला उस वक्त ज़्यादा खुलना शुरू हुआ जब रूस ने उसकी दी हुई इन्फॉर्मेशन पर बहुत ही ताक कर निशाने लगाने शुरू किए और यूक्रेन को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान होने लगा, और ख़ासकर उसकी मिलिट्री बेसिस को बहुत ही बड़े पैमाने पर नुकसान होने लगा और उसके फ़ौजियों की मरने की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो उसके बाद खुफिया इदारे और मिलिट्री के लोगों ने ये सोचा कि ऐसा कौन सा हमारा भेदी है घर का जो इतने अंदर तक दुश्मन को लेकर आ गया है। जितने अंदर वो ले आया है वहाँ तक तो वही ला सकता है जिसको घर का ताला पता हो, कमरा पता हो, और वो दरवाजे खोलता खोलता उनको तहखाने तक लेकर आ गया। उसके बाद इंटेलिजेंस ने और आर्मी ने मिलकर एक ऑपरेशन प्लान किया जिसका नाम रखा ऑपरेशन रैट, यानी उस चूहे की तलाश जो दरअसल यूक्रेन को आहिस्ता आहिस्ता कुतर गया था और उसकी वजह से यूक्रेन को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुंच रहा था। रूस के इस चूहे को ढूंढने के लिए गैर मामूली किस्म की फील्डिंग लगाई गई, उसकी सर्विलेंस की गई, बहुत सारे अफसरान को खंगाला गया, उनकी खोज लगाई गई, राउंड द क्लॉक मॉनिटरिंग की गई बहुत सारे अफसरान की जिनके पास क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स जाते थे, टॉप सीक्रेट जो डॉक्यूमेंट्स थे वो जाते थे। और आहिस्ता आहिस्ता ये सर्किल छोटा करते करते जब वो पहुँचे तो सामने आया कर्नल दिमित्रो कोज़्योरा, और कर्नल दिमित्रो कोज़्योरा को राउंड द क्लॉक उसकी सर्विलेंस शुरू की गई, उस पर नज़र रखी जाने लगी और उसकी एक एक चीज़ को बहुत ही गहराई के साथ परखा गया। और उसके बाद पता ये चला कि कर्नल कोज़्योरा जो था वो तमाम सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखता था, उसी की कॉपी रूस को भेजता था। उन्हीं बुनियादों पर रूस जो बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ करके यूक्रेन को नुकसान पहुँचाता था। तो उसके बाद मिलिट्री और खुफिया एजेंसियों ने ये किया कि उन्होंने कोज़्योरा तक मिस इन्फॉर्मेशन पहुँचानी शुरू की ताकि उस तक गलत मालूमात पहुँचाकर रूस तक गलत मालूमात पहुँचाई जाएँ और उससे गलत हमले कराए जाएँ। और रूस ने ऐसा ही करना शुरू कर दिया क्योंकि अब तक जो उनको इन्फॉर्मेशन मिल रही थी तो वो तो बहुत ही ज़बरदस्त थी, इसलिए वो उस पर यकीन करके अगली इन्फॉर्मेशन पे भी उसी तरह एक्ट करना शुरू कर दिया जिस तरह यूक्रेन की इंटेलिजेंस चाह रही थी। और उसके बाद ये कंफर्म हो गया कि दरअसल कर्नल कोज़्योरा जो है वो
ایک سیف ہاؤس جاتا ہے، وہ کیو میں جو ان کا دارالحکومت ہے یوکرین کا کیو، اس کے سیف ہاؤس جاتا ہے. وہاں پر اپنا اس نے ایک خاص موبائل فون رکھا ہوا ہے جس کا نمبر بالکل الگ ہے، اور مختلف رشین ایجنٹ سے وہ بات کرتا ہے، ان کو انفارمیشن پاس آن کرتا ہے، اور اس کے لیے وہ وائی فائی کا جو راؤٹر ہے وہ بھی اپنے ساتھ لے کے جاتا ہے. وہ ڈیڈیکیٹڈ وائی فائی راؤٹر سے کام نہیں کرتا تھا، کوئی چیز انفارمیشن وہاں نہیں بھیجتا تھا. تو جس وائی فائی راؤٹر سے وہ بھیجتا تھا انفارمیشن، وہ بھی تحویل میں لیا گیا. ایک آپریشن کر کے کرنل کوزیورا کو گرفتار کیا گیا، فروری میں اس کو گرفتار کیا گیا، اور اس کے بعد اس کے اوپر مقدمہ چلایا گیا اور سخت ترین سزا اس کے لیے تجویز کی گئی. بتایا گیا کہ اس نے کس طرح سے یوکرین کو نقصان پہنچایا ہے، کس طرح روس کی مدد کی ہے، اور اس کی مدد کر کے روس نے فوج کے پرخچے اڑا دیے ہیں یوکرین کی، اور بہت ساری ڈپلائمنٹس ایسی کی ہیں روس نے، اور بہت ساری ملٹری موومنٹس روس نے ایسی کی ہیں جو صرف اسی سیکرٹ انفارمیشن کی بنیاد پہ ہو سکتی تھیں جو کوزیورا نے ان تک پہنچائیں، اور اس کی وجہ سے یوکرین بہت سے ایسے حملے کر رہا تھا جو کہ ناکام ہو رہے تھے. اسی کے ساتھ ساتھ کوزیورا ان کو یہ بھی بتا رہا تھا روسی حکام کو کہ آپ کے کون سے حملے میں کتنے فوجی ایگزیکٹلی مرے، کتنے زخمی ہوئے، کس طرح کے نقصانات ہوئے ہیں، اور اگر ان حملوں سے کوئی کم نقصان ہو رہا تھا، روس کی جانب سے کیے گئے حملوں میں یوکرین کا نقصان کم ہوا، تو انہوں نے ان حملوں کو دوبارہ اسی سائٹ پہ کیا اور اس بات کو یقینی بنایا کہ پچھلے حملے میں اگر کچھ بچ گیا تھا تو وہ اگلے حملے میں کچھ نہ بچے. اور اس سے بھی انٹیلیجنس کو یوکرین کی اندازہ ہوا کہ کوئی گھر کا بھیدی ہے جو مسلسل ان چیزوں کو کر رہا ہے. تو معاملہ جب کوزیورا تک پہنچ گیا اور یہ چوہا پکڑا گیا جو روس نے چھوڑا تھا یوکرین کے اندر، یوکرین کی فوج میں، تو اس کے بعد ایک عدالتی کارروائی ہوئی، اس کو عمر قید کی سزا سنائی گئی، اور اس کے بعد اس کو جیل میں بھیج دیا گیا. اور عبرت کے طور پہ جو ان کا انٹیلیجنس چیف ہے یوکرین کا، اس نے کالر سے پکڑ کر تصویر کھنچوائی کوزیورا کے ساتھ، جس میں اس کو کالر سے پکڑا ہوا ہے، دبوچا ہوا ہے انٹیلیجنس چیف نے، اور دوسری تصویر میں اس کو گھٹنوں پر بٹھایا ہوا ہے، جو تصویر ہم آپ کو دکھا بھی رہے ہیں اسکرین پہ. تو اس سے تمام فوجی اور انٹیلیجنس حکام کو یہ پیغام دیا گیا کہ اگر کوئی روسی چوہا یوکرین کی فوج میں ہمیں ملا تو اس کا بھی یہی حال کیا جائے گا، اس کو بھی عمر قید دی جائے گی، کیپٹل پنشمنٹ ملے گی، اور ہم اس کو اسی طرح بے عزت کریں گے اور پوری دنیا کو اس کی تصویر دکھائیں گے اور اس کو رگڑ دیں گے، اس کو گھسیٹیں گے اپنی عدالتوں میں، اور اس کے بعد اس کو عوام کو اس غدار کا چہرہ دکھائیں گے. تو اپنی ایک غلطی کی وجہ سے، اپنی وطن فروشی کی وجہ سے، قومی راز افشاں کرنے کی وجہ سے، قومی راز چند ٹکوں کے عوض بیچنے کی وجہ سے کوزیورا کا نہ صرف پورا ملٹری کریئر تباہ ہو گیا، بلکہ وہ پوری دنیا کی ملٹری کے سامنے عبرت کا نشان بن گیا، پوری دنیا کے سامنے عبرت کا نشان بن گیا. اور بہت سے غدار جو دنیا کے رہے ہیں، ان غداروں میں کوزیورا کا بھی ایک اضافہ ہو گیا، اور پوری دنیا نے اس کا ایک بہت دردناک حشر دیکھا. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.